हाय एवरीवन, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का वाक़या हमें आयशा ने चंडीगढ़ से भेजा है। इससे पहले आज तक मैंने ऐसा कोई भी वाक़या नहीं सुना। इनकी स्टोरी में बहुत ही ज़्यादा सस्पेंस है। ये पहली बार था कि जब स्टोरी रिकॉर्ड करते वक्त मुझे खुद भी बहुत डर लग रहा था। खैर, स्टोरी थोड़ी लॉन्ग है तो आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट में सब्सक्राइब लिखिएगा। तो चलिए आज की ये स्टोरी इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। ये लिखती हैं कि आपी, ये वाक़या मेरे छोटे भाई का है जिसका नाम फ़िरोज़ है। वो मुझसे 10 साल छोटा था। फ़िरोज़ बचपन से ही गुस्सैल और चिड़चिड़ी तबीयत का मालिक था, लेकिन उसकी हरकतों को उसका बचपन समझकर हम उसकी गुस्सैल नेचर को इग्नोर करते रहे। रोज़ाना स्कूल से उसकी लड़ाइयों की खबरें आती थीं। ऐसा कोई दिन नहीं जाता था जबकि उसकी बदतमीज़ियों की हमें शिकायत नहीं मिलती थी, लेकिन हमें यही लगता था कि ये हद से ज़्यादा शरारती बच्चा है, बड़ा होकर सुधर जाएगा। लेकिन उम्र के साथ साथ उसका गुस्सा और उसकी बदतमीज़ियाँ भी बढ़ने लगी। बचपन से ना ही उसने कभी छोटे बड़े का लिहाज किया था, और हद तो ये हो गई थी कि अब तो वो अम्मी अब्बू से भी बदतमीज़ी करने से गुरेज नहीं करता था। हम सब उसको बहुत समझाते, कभी प्यार से और कभी डांट कर, लेकिन उसके ऊपर हमारी किसी बात का कोई असर ही नहीं होता था। बल्कि जब हम उसको डांटते तो उसका चेहरा भी सुर्ख हो जाता था और आंखें भी लाल हो जाती थी। हम लोग उसकी ये हालत देखकर डर जाते थे, इसलिए हम लोग ने उसे उसके हाल पर ही छोड़ दिया था कि इसे खुद ही एक दिन अकल आएगी। लेकिन आपी, वो एक दिन कभी नहीं आया। मैंने बड़े होने के नाते उसको कई दफ़ा डॉक्टर के पास ले जाने की कोशिश की, लेकिन अम्मी अब्बू का कहना था कि अच्छे खासे बच्चे को पागलों के डॉक्टर के पास क्या ले जाना। आपी, अम्मी अब्बू को तो फिर भी समझाया जा सकता था, मगर फ़िरोज़, वो तो डॉक्टर का नाम सुनकर ही लड़ने लगता था। कहता था कि तुम लोग मुझे पागल समझते हो। आपी, मेरी एक साइकोलॉजिस्ट दोस्त थी। मैंने उसे काफ़ी बार अपने भाई की कैफियत के बारे में बताया, तो उसने कुछ एंटी डिप्रेशन दवाएं भी दी और साथ ही कुछ काउंसलिंग करने का तरीका भी बताया। उसने मुझसे कहा कि ये चाइल्ड बिहेवियर है, आप प्यार मोहब्बत से उसको डील करें और हर बात पर आप अपने भाई को डांटा मत करें। आप ही, हम सब घर वालों ने ही इसके बाद उसके साथ अपना रवैया बिल्कुल चेंज कर लिया था। अगर कभी कभी हमें उसकी गलत बात पर गुस्सा भी आ जाता तो उसको कंट्रोल कर लेते थे और कोशिश करते थे कि उसे प्यार मोहब्बत के साथ ही समझाएं। वक्त यूं ही गुजर गया और आपी, फ़िरोज़ 15 साल का हो गया। आपी, पढ़ाई में वो बचपन से ही बहुत अच्छा था, बहुत ही ज़हीन था। क्लास टॉप करना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन वो अपनी पढ़ाई पर फोकस ही नहीं करता था। आपी, मुझे बहुत अच्छे से याद है कि उस दिन हमारे यहाँ कुरान ख़्वानी का प्रोग्राम था। उसके बाद शाम के वक्त घर में जलसा भी रखा गया था। जलसे में जब दुआ हो रही थी तो फ़िरोज़ अचानक से बेहोश हो गया। हम सब लोग डर गए कि अचानक उसे क्या हो गया है। अगले दिन नमाज के बाद अब्बू इमाम साहब को घर में बुला लाए। इमाम साहब ने फ़िरोज़ को भी अपने पास बुला लिया, क्योंकि अब्बू इमाम साहब को पहले से ही फ़िरोज़ के बारे में बता चुके थे। तो वो फ़िरोज़ से बड़ी ही मोहब्बत के साथ मिले और उस पर दम करने के लिए कुछ पढ़ने लगे। फिर जैसे ही उन्होंने फ़िरोज़ के ऊपर दम किया तो उसके ऊपर हाज़री हो गई। हम लोग ये देखकर बहुत घबरा गए। आपी, ये पहली दफ़ा थी जब हमने फ़िरोज़ को इस तरह बक्कारते हुए देखा। मैं तो उस वक्त रोने लगी कि इसे हो क्या गया है। इमाम साहब ने हमें तसल्ली दी। उन्होंने फ़िरोज़ के ऊपर दम किया और उसके मुंह पर कुछ पानी के छींटे मारी तो वो होश में आ गया। फिर उन्होंने बताया कि फ़िरोज़ के ऊपर जिन्नाती साया है और ये साया बहुत ही पुराना लगता है। ऐसा लगता है कि ये बचपन से ही उसके साथ है। उन्होंने कहा कि मैं अभी आपको इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता पाऊँगा। फिर इमाम साहब ने बताया कि वो एक पीर साहब को जानते हैं जो इस काम के एक्सपर्ट भी हैं और उनके दोस्त भी हैं, तो आप उनके पास चले जाओ और मेरे रेफरेंस से उनसे बात कर लेना, वो ज़रूर आपकी रहनुमाई करेंगे। आप ही, उन्होंने जो एड्रेस बताया था वो हमारे घर से कुछ ही दूरी पर एक कॉलोनी में वाक़ था। हम लोग अगले दिन ही उनके पास चले गए और जाकर उन्हें सारी बात बताई। फिर उन पीर साहब ने मुझे फ़िरोज़ का कोई इस्तेमाल किया हुआ कपड़ा लाने के लिए कहा। आप ही, मेरे अब्बू बीमार रहते थे और उनको डेली ड्यूटी पर भी जाना होता था। घर में मैं ही सबसे बड़ी थी।
اس لیے بڑی بہن ہونے کے ناطے میں فیروز کا خیال بھی بہت رکھتی تھی۔ میں اگلے دن ہی فیروز کی قمیص لے کر وہاں پہنچ گئی۔ پھر ان پیر صاحب نے مجھے ایک فیتہ دیا اور کہا کہ اپنے بھائی کی قمیص ناپو۔ میں نے وہ قمیص برابر ناپی۔ پھر ان پیر صاحب نے اس قمیص کے اوپر دم کیا اور مجھ سے کہا کہ اب اسے دوبارہ ناپو، اور اس دفعہ جب میں نے وہ قمیص ناپی تو قمیص کا سائز بڑا ہو چکا تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ قمیص اگر سائز میں بڑی ہو جائے تو جناتی مسئلہ ہوتا ہے، اور اگر سائز میں کم ہو جائے تو جادو کا مسئلہ ہوتا ہے۔ میں نے پیر صاحب سے جب علاج کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے مجھے کچھ تعویذ دیے اور مجھ سے کہا کہ ان تعویذوں کو کسی شربت یا پانی میں ملا کر اپنے بھائی کو پلا دینا۔ ان تعویذوں کو کسی گرم چیز میں مت ملانا، اور خیال رکھنا کہ فیروز کو اس بارے میں بالکل بھی معلوم نہ ہو۔ اگر اسے پتہ چل گیا تو بہت بڑی گڑبڑ ہو جائے گی، اس لیے یہ راز ہی رہنا چاہیے۔ خیر، میں نے گھر آ کر ان پیر صاحب کی ہدایت کے مطابق وہ تعویذ پانی میں ملا کر فیروز کو پلا دیے۔ ان پیر صاحب نے فیروز کے لیے 7 دن کے تعویذ دیے تھے اور یہ کہا تھا کہ بنا ناغہ آپ کو یہ تعویذ روزانہ 7 دنوں تک پلانے ہیں۔ آپ ہی وہ تعویذ پینے سے اس ایک ہفتے میں فیروز کی کیفیت بہت عجیب سی ہو گئی تھی۔ پہلے وہ اتنی زیادہ ایگریسو نیچر کا تھا، لیکن تعویذ پینے کے بعد سے وہ بہت ہی گمسم رہنے لگا تھا۔ اب اسے چپی سی لگ گئی تھی، وہ بالکل چپ چاپ بیٹھا رہتا اور آسمان میں دیکھتا رہتا۔ ہم پہلے تو اسے تعویذوں کا اثر سمجھ رہے تھے۔ ہمیں لگا کہ تعویذوں نے اپنا کام کرنا شروع کر دیا ہے اور اب اس کی طبیعت میں ریلیکسیشن آ رہی ہے۔ وہ لڑکا جو ہر وقت ہم سے لڑتا رہتا تھا اب بالکل چپ رہنے لگا تھا۔ ہم سوچ رہے تھے کہ وہ اب سکون سے ہے، جبکہ ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ ان تعویذوں کا اس کے اوپر کیا اثر ہو رہا ہے۔ خیر، 7 دن بعد میں دوبارہ ان پیر صاحب کے پاس گئی۔ تب انہوں نے بتایا کہ آپ کے بھائی کے اوپر جو جنات ہیں ہم نے انہیں ہٹانے کی کوشش کی ہے، تو وہ جنات ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ علاج کے دوران وہ ابھی بندھے ہوئے ہیں۔ ایسے میں وہ آپ سے یا مجھ سے کچھ نہیں کہہ پائیں گے، لیکن وہ ہمیں روکنے کے لیے فیروز کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آپ ہی ہماری فیملی بھی بہت ہی پڑھی لکھی ہے، میرے یہاں ان باتوں پر یقین ہی نہیں کیا جاتا تھا۔ یہ سب کچھ میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا، میں تو ان چیزوں سے بالکل انجان تھی، اور اب یہ تمام چیزیں میری سمجھ سے بالکل پرے تھیں۔ میرا تو ان پر ذرا بھی اعتبار نہیں تھا، لیکن اب جب کہ یہ سب میرے ساتھ میرے سامنے ہو رہا تھا تب سمجھ آ رہا تھا کہ جن جنات، جادو، شیطان یہ سب حقیقت ہیں۔ خیر، پیر صاحب کے تعویذوں کا فیروز پر اثر تو ہوا تھا۔ وہ انسان جو ہر بات پر لڑتا تھا اب بالکل گمسم ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ یہ سب 2 مہینے تک چلتا رہا، لیکن جب میرے بھائی کی طبیعت میں کوئی فرق نہیں آیا تو میں نے ان کے پاس جانا چھوڑ دیا، کیونکہ فیروز ان کے علاج میں بہت ہی گمسم رہنے لگا تھا۔ وہ ٹھیک ہونے کے بجائے اپنے آپ کو ختم کرنے کی اور چل پڑا تھا۔ اس دوران ہم نے فیروز کے اندر ایک عجیب سی تبدیلی بھی دیکھی۔ وہ اتنا چپ رہنے لگا کہ کسی سے بات ہی نہیں کرتا تھا، کسی کی کوئی بات بھی سنتا ہی نہیں تھا، یہاں تک کہ اس نے اپنے کمرے سے باہر نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ اس دوران اس نے اپنے بال بھی نہیں کٹائے۔ اس دوران ایک موقع ایسا بھی آیا کہ اس کو نہائے ہوئے 6 مہینے گزر گئے، اور ان 6 مہینوں میں اس نے نہ تو بال کٹوائے اور نہ ہی شیونگ کی۔ اس کے پاس سے بہت ہی گندی اسمیل آتی تھی۔ شیمپو نہ کرنے کی وجہ سے اس کے بال آپس میں الجھ گئے تھے اور وہ دیکھنے میں کسی جن سے کم نہیں لگتا تھا۔ اس کی اس حالت پر ہمیں رونا آتا تھا۔ میں اسے پیار سے سمجھاتی، پر وہ کسی کی سنتا ہی کہاں تھا۔ پڑھائی بھی اس نے چھوڑ رکھی تھی۔ اس کے ساتھ کے بچے ترقی کر رہے تھے اور وہ 6 مہینے سے ایک کمرے میں ہی بند تھا۔ کبھی 2-3 دن بعد کھانے کے لیے باہر نکلتا اور پھر سے اندر کمرے میں چلا جاتا۔ اس کی وجہ سے ہمارے پورے گھر کا ماحول بہت ہی خوفناک اور دردناک ہو گیا تھا۔ کوئی ہمارے گھر آنا ہی نہیں چاہتا تھا، اور اگر کوئی آ جاتا تو اسے دیکھ کر بہت ہمدردی دکھاتا تھا، لیکن باہر جا کر اس کا مذاق اڑاتا تھا۔ ایک دن میں زبردستی فیروز کو ایک پیر صاحب کے پاس لے گئی، جن کے بارے میں مجھے میری ہی ایک دوست نے بتایا تھا۔ وہ پیر صاحب کوئی تعویذ نہیں دیتے تھے۔ میں نے فیروز کو ان پیر صاحب کے سامنے بیٹھا دیا۔ پیر صاحب نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا، اور قرآن پڑھتے ہی فیروز کے اوپر حاضری ہو گئی اور اس نے پیر صاحب کے اوپر حملہ کر دیا۔
फिरोज ने पीर साहब को गालियां देना शुरू कर दी और गालियां देते देते वो उन्हें मारने लगा। उसने 2-3 जोर के मुक्के पीर साहब को मार दिए तो फिर पीर साहब भी गुस्से में आ गए और वो फिरोज के थप्पड़ मारने लगे। वो इतनी ज़ोर ज़ोर से उसके थप्पड़ मार रहे थे कि उसकी आवाज़ उनके पूरे आस्ताने में गूंज रही थी। आपी, मैं ये सब कुछ देखकर सकते में थी। मैं ना तो कुछ बोल पा रही थी और ना ही अपनी जगह से उठ पा रही थी। उनके इतनी ज़ोर ज़ोर से मारने के बावजूद भी फिरोज़ हंस रहा था और पीर साहब को लगातार गालियां दे रहा था। जब मैंने फिरोज़ को इतनी बुरी तरह से पिटते हुए देखा तब मैंने उन पीर साहब को रोका तो उनका कहना था कि वो फिरोज़ को नहीं बल्कि उसके ऊपर की आफत को मार रहे हैं, लेकिन उस पिटाई के निशान उसके चेहरे पर उभर रहे थे। इतना पिटने के बाद भी फिरोज़ अभी भी हंस रहा था। उसकी ये तकलीफ़ देखकर मुझे बहुत दर्द हो रहा था और उसके बाद मैंने पीर साहब से अकेले में फिरोज़ के बारे में बात की तो उन्होंने बताया कि इसके ऊपर बहुत बड़े खबीस जिन्नात का साया है और वो इसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। मैंने उनसे पूछा कि आखिर ये जिन्नात आए कहाँ से हैं, तो वो मुझे कहने लगे कि आप कुछ देर सब्र करें, ये जिन्नात आपको खुद बताएंगे कि ये कहाँ से आए हैं। फिर उन्होंने फिरोज़ को पानी पिलाया और दोबारा से कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। कुरान पढ़ते ही फिरोज़ पर दोबारा से हाज़री हो गई। तब उन पीर साहब ने उनसे पूछा कि तुम लोग कौन हो और कहाँ से आए हो। आपी, फिर जो आगे से जवाब आया वो तो कुछ और ही था। फिरोज़ की आवाज़ बिल्कुल बदल गई थी, बल्कि वो आवाज़ फिरोज़ की थी ही नहीं। बहुत ही भारी आवाज़ में वो बताने लगा, हम बचपन से ही इसके साथ हैं। जब ये पैदा होने वाला था तब इसकी माँ हमारे यहाँ आई थी और तब से ही हम इसके साथ हैं और मरते दम तक हम इसके साथ ही रहेंगे। और ये कहकर फिरोज़ खौफनाक तरीक़े से हंसता हुआ उन पीर साहब के आस्ताने से बाहर निकल गया और मैं पीर साहब की तरफ देखने लगी। उन पीर साहब ने मुझसे कहा कि फ़िरोज़ पर बहुत ही खबीस जिन है, ये मेरे बस का काम नहीं है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ताकतवर है, तुम्हें इसे कहीं और ले जाना पड़ेगा, मेरी तरफ से माजरत है। आपी, मैं जब पीर साहब के आस्ताने से बाहर आई तो फ़िरोज़ पहले से ही गाड़ी में बैठा था। फिर जैसे ही मैं गाड़ी में बैठी तो उसकी आवाज़ फिर से बदल गई और वो मुझसे कहने लगा, क्यों तू इसके पीछे पड़ी है? तुझे कितनी बार समझाया कि इसे ऐसी जगहों पर मत लाया कर। आपी, ये बात सुनकर मैं कांपने लगी। उसकी आवाज़ बहुत ही ज़्यादा खौफनाक हो गई थी। वो मेरा छोटा भाई था और मुझसे बहुत प्यार करता था, लेकिन ये पहली बार थी जब उसने मुझसे इस तरह से बात की थी। ये सब सुनने के बाद मेरे हाथों में इतनी जान नहीं थी कि मैं गाड़ी चला सकूं। उस वक्त रात के 12 बज रहे थे। मैंने उसी वक्त अपने अब्बू को फ़ोन किया कि मैं अकेली उसके साथ नहीं जा सकती। तब अब्बू मेरे कज़िन को लेकर वहाँ आए क्योंकि अब्बू गाड़ी नहीं चला पाते थे। फ़िरोज़ अभी भी लगातार हंस रहा था। उसकी खौफनाक हंसी की आवाज़ें आस्ताने के अंदर तक आ रही थी और फिर अब्बू रात में हम दोनों को लेकर घर आए। अभी इसी बीच मेरी शादी हो गई और मैं अपने हस्बैंड के साथ अमेरिका शिफ्ट हो गई। मेरी एब्सेंस में फ़िरोज़ बिल्कुल बैरागी सा हो गया। मैं अक्सर घर पर फ़ोन कर कर कहती कि आप इसे मेरे पास अमेरिका भेज दीजिए, क्योंकि मैं उसका ख्याल ही नहीं रख पा रही थी। लेकिन वो किसी की सुनता ही कहाँ था। उसने तो अब मुझसे बात करना भी बिल्कुल बंद कर दी थी। अमेरिका में मेरी एक दोस्त थी जो खुद इंडिया से ही थी और अपनी ही बहन के केस में ये सारे हालात फेस कर चुकी थी। उन्होंने ही मुझे बताया कि हर तरह की रूहानी बीमारियों का इलाज एक पीर बाबा करते हैं। आप ही ये सब जानकर मुझे कुछ उम्मीद बंधी और मैं अगले ही हफ्ते इंडिया वापस आ गई। हस्बैंड तो मेरे अमेरिका में ही थे, लेकिन उन्होंने मुझे आने की इजाज़त दे दी। आप ही यहाँ आकर मैंने देखा कि फ़िरोज़ की हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। वो अचानक ही किसी को गालियों पर ले लेता। आप ही, मैंने आज तक फ़िरोज़ को इन हालात में नहीं देखा था। अब तो वो ऐसी गंदी गंदी गालियाँ देता कि मुझे भी अपने घर वालों के सामने शर्म आ जाती। फ़िरोज़ की ये हालत देखकर मैंने फ़ैसला किया कि हम लोग नेक्स्ट डे ही उन पीर बाबा के पास जाएंगे। उन पीर बाबा के इलाज में ख़ास बात ये थी कि वो इलाज की बिल्कुल भी फ़ीस नहीं लेते थे और हदिये के तौर पर भी वो पीर साहब 1 रुपया भी नहीं लेते थे।
वहाँ पहुंचकर हम लोग ने देखा कि उन पीर बाबा के यहाँ बहुत रश था, इसलिए हमें अगले दिन इतवार का टाइम मिला। अगले दिन जब हम लोग पीर बाबा के यहाँ जाने के लिए निकले तो अचानक कुछ कुत्ते मेरे सामने आ गए और उन्होंने मेरे ऊपर हमला कर दिया। वो कुत्ते बहुत ही खौफनाक थे और ताज्जुब की बात ये थी कि फ़िरोज़ भी उस वक्त मेरे साथ ही था, लेकिन उन्होंने फ़िरोज़ को कुछ नहीं कहा। उन कुत्तों से बचने बचाने में मेरी कई जगह चोटें आ गईं और मैं ये देखकर हैरान थी कि फ़िरोज़ मुझे बचाने नहीं आया, बल्कि वो मुझे इस हाल में देखकर हंस रहा था। वो मंज़र बहुत ही डराने वाला था। खैर, सुकून की बात ये थी कि मुझे किसी तरह की कोई चोट नहीं आई थी। फिर हमने उन पीर साहब को दिखाया तो उन्होंने बताया कि फ़िरोज़ के साथ बहुत ज़्यादा शैतानी चीज़ें हैं और उसे यहाँ 6 हफ्ते मसलसल आना पड़ेगा। अगर 1 हफ्ता भी नागा हो गया तो ये अमल हमें दोबारा से शुरू करना होगा और वो चीज़ पहले से भी ज़्यादा ताकतवर हो जाएगी। आप ही उन पीर साहब से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। वो बहुत ही शरीफ इंसान थे और उन्होंने 1 रुपया भी हमसे नहीं लिया। उनसे मिलकर मुझे लगा कि अब फ़िरोज़ ठीक हो जाएगा। पीर साहब को दिखाकर हम लोग रात को तकरीबन 3 बजे वहाँ से वापस आए। फ़िरोज़ सारे रास्ते मुझसे बातें करता हुआ आया। अभी हमारा घर बहुत ही बड़ा था, लेकिन मैं और फ़िरोज़ एक ही रूम शेयर करते थे। जब से हम लोग वहाँ से वापस आए थे, फ़िरोज़ बहुत ही खुश लग रहा था और उसको खुश देखकर मुझे भी बहुत ही खुशी हो रही थी। वो वाकई बिल्कुल बदला हुआ लग रहा था और इतनी थकान के बावजूद भी उसके चेहरे पर ना ही कोई चिड़चिड़ाहट थी और ना ही कोई गुस्सा था। पीर साहब ने उसके लिए कुछ तावीज़ दिए थे जो कि जलाने भी थे और उनकी धूनी भी देनी थी और कुछ तावीज़ पानी में डालकर पीने थे। फिर उसने उसी वक्त एक तावीज़ पानी में डालकर पिया और उसके पीते ही उसके हलक में से अजीब सी कुत्ते की सी आवाज़ें निकलने लगी। रात का वक्त था और मैंने बस अभी अभी दीवार से टेक लगाकर आंखें बंद ही की थी कि इतनी खौफनाक आवाज़ें सुनकर मैं डर गई। आवाज़ें तो पहले भी वो निकालता था, लेकिन वो आवाज़ें बिल्कुल ही मुख्तलिफ होती थी। उनमें इतनी दहशत थी कि मैं चीखते हुए बाहर भागी। अम्मी अब्बू सब जाग गए। उन्हें लगा कि शायद मैं ख्वाब में डर गई हूँ, लेकिन जब उन्होंने वो मंजर देखा कि फ़िरोज़ कुत्ते की तरह भौंक रहा था और ऐसा लग रहा था कि आपस में 2 कुत्तों की लड़ाई चल रही है, क्योंकि वो 2 तरह की आवाज़ें निकाल रहा था। अब्बू ने ये मंजर देखते ही फ़ौरन घर में अज़ान पढ़ना शुरू कर दी और अज़ान की आवाज़ सुनते ही फ़िरोज़ बेसुध होकर नीचे गिर गया। फिर हम लोग ने उसे कमरे में लिटा दिया। अब वो तो अंदर चैन से सो रहा था, लेकिन मेरी हालत ख़राब हो चुकी थी। मुझे तो सोना भी उसी के साथ पड़ता था, क्योंकि उसे अकेले नींद नहीं आती थी और फिर उसे ऐसी हालत में हम लोग अकेला भी नहीं छोड़ सकते थे। लेकिन अब उसका ये रोज़ का मामूल बन चुका था कि वो हर रोज़ कोई नया तमाशा करता, जो कि बहुत ही खौफनाक होता था। एक दिन मेरी रात 3 बजे आँख खुली। मुझे कुछ टकराने की आवाज़ें आ रही थी। आवाज़ें बहुत ही तेज़ थी, इसलिए मेरी आँख खुल गई। मैंने पहले तो उठकर चारों तरफ देखा तो वहाँ कोई ना था। फिर मैं जब उठकर बाहर की तरफ जाने लगी तो मैंने देखा दीवार से सटकर बैठा फ़िरोज़ अपना सर लगातार दीवार में मार रहा था। हैरानी की बात तो ये थी कि उसके सर से खून बह रहा था और वो तब भी लगातार हंस रहा था और लगातार अपना सर दीवार में मार रहा था। और जो मैंने वो मंज़र देखा तो मैं कांप गई। मैंने फ़ौरन उसे उठाया और उसके सर पर कपड़ा बांधा। रात में ही हम लोग उसे डॉक्टर के यहाँ लेकर गए। समझ ही नहीं आता था कि मसला क्या है। कुछ लोग उसे पागल कहते, कोई मस्ताना कहता तो कोई उस पर असरात बताता, लेकिन इतना तो अब हम लोग भी समझ चुके थे कि हमारे भाई के साथ ज़रूर कोई जिन्नाती मसला है, क्योंकि जिन्नात भी 2 तरह के होते हैं, अच्छे भी और बुरे भी। आप ही हमें लगा कि उन पीर साहब ने फ़िरोज़ पर कुछ ज़्यादा ही सख्ती कर दी है। उसकी हालत बहुत ख़राब रहने लगी थी, इसलिए मैंने सोचा कि अगले हफ्ते उसे अपने साथ लेकर जाऊंगी और जाकर उन पीर साहब से बात करूंगी कि ये तो बहुत ही ज़्यादा रिएक्शन हो रहा है। अगले दिन फ़िरोज़ जब सोकर उठा तो अचानक उसे उल्टी होने लगी। उस रात तबीयत ख़राब होने की वजह से उसने कुछ खाया भी नहीं था, लेकिन उल्टी में उसके पेट से काफ़ी सारी काली लौंगें निकली थी। जब लोगों से इस बारे में डिस्कशन हुआ
تو انہوں نے بتایا کہ یہ جادو کے اثرات ہیں۔ خیر میں اس کو لے کر اگلے ہی دن ان پیر صاحب کی طرف روانہ ہو گئی۔ جب ہم رات کے وقت وہاں پہنچے تو وہاں کا منظر بہت ہی دہشت ناک تھا۔ آپ خود سمجھ سکتی ہیں، رات 12 بجے کا ٹائم تھا۔ وہاں لوگ اتنی بھیانک آوازوں میں چلا رہے تھے، ہر کوئی چیخ رہا تھا۔ ان کی خوفناک آوازیں اس رات کے تاریکی ماحول کو اور بھی زیادہ ہولناک بنا رہی تھی، اور ان پیر صاحب کا آستانہ بھی جنگل میں تھا۔ اوپر سے لائٹ کا بھی کوئی خاص انتظام نہیں تھا۔ جسے ڈر نہیں لگتا ہو اسے بھی ڈر لگنے لگ جائے۔ جو لوگ وہاں آتے تھے ان میں سے زیادہ تر کے ساتھ کوئی جناتی یا پھر کوئی جادوئی مسئلہ ہوتا تھا۔ ایسے لوگ بھی آتے تھے جو کہ کالے جادو کا شکار ہوتے تھے۔ ان کا علاج تو اور بھی زیادہ سخت ہوتا تھا۔ خیر رات کو ہمیں وہاں سے اگلے دن کی ڈیٹ ملی، اور میں نے فیروز سے کہا کہ آج رات ہوٹل میں ہی رکتے ہیں اور صبح واپس آئیں گے۔ صبح ہوتے ہی ہم نے ناشتہ کیا اور واپس پیر صاحب کے آستانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہ جگہ جو رات کو بہت ہی زیادہ ہولناک لگ رہی تھی وہ اب بہت ہی دلکش ہو چکی تھی۔ اب اس ماحول میں دل لگ رہا تھا، ایک الگ ہی نورانی سا ماحول تھا۔ ہمارا جب ٹائم آیا تو میں فیروز کو لے کر ان پیر صاحب کے پاس گئی۔ وہ بہت ہی نیک اور ہمدرد انسان لگ رہے تھے۔ جب میں نے انہیں فیروز کی طبیعت کے بارے میں بتایا تو انہوں نے ساری بات مجھے بتائی کہ جب فیروز پیدا نہیں ہوا تھا تب آپ کی والدہ کے اوپر کالے جادو کا شدید وار کیا گیا تھا، جو ان کے لیے نہیں بلکہ فیروز کے لیے کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ اب تک زندہ کیسے ہے۔ اس کی تو 12 سال کی میعاد پڑی تھی، یعنی کہ 12 سال کی عمر سے پہلے ہی اس کی موت ہو جانی تھی۔ پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ خدا کا رحم و کرم ہے کہ اس کے اوپر جو میعاد تھی وہ اب ہٹ چکی ہے، لیکن اس کے اوپر جو جنات پہرا دے رہے ہیں جب تک ان کا مقصد پورا نہیں ہوگا وہ اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ اس لیے آپ صرف علاج پر توجہ دیجیے اور باقی سب مجھ پر چھوڑ دیجیے۔ وہاں سبھی لوگ ان پیر صاحب کے سامنے ڈرے ڈرے رہتے تھے۔ وہاں کسی کی کچھ بولنے کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی، کیونکہ ان پیر صاحب کی شخصیت بہت ہی رعبدار تھی اور ان کا چہرہ بھی بہت ہی نورانی تھا۔ فیروز بھی ان کے سامنے خاموش ہی رہتا تھا۔ لیکن جب ہم صبح آستانے میں پہنچے تو اچانک فیروز چلانے لگا اور وہی عجیب قسم کی کتے کی آوازیں نکالنے لگا۔ میں نے جب اسے اس طرح دیکھا تو فوراً میں اپنے موبائل میں اذان لگانے لگی، کیونکہ اذان کی آواز سنتے ہی وہ ٹھیک ہو جاتا تھا۔ لیکن جیسے ہی میں نے اپنا فون نکالا فیروز نے آ کر میرا گلا پکڑ لیا۔ اس وقت اس کے دانت باہر نکل آئے اور آنکھوں کی پتلیاں اوپر چڑھ گئیں۔ وہ تو فیروز تھا ہی نہیں، وہ تو کوئی اور ہی تھا جو مجھے مار دینا چاہتا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں اتنی طاقت آ گئی تھی کہ میری سانس پھنسنے لگی، میں چھٹپٹانے لگی، میری حالت بالکل مرنے والی ہو گئی۔ ایک عجیب سا منظر سب کے سامنے تھا۔ سب لوگ میرے آس پاس جمع ہو گئے تھے، عورتیں مرد سب چیخ رہے تھے، لیکن وہ مجھے چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ تب پیر صاحب نے اس کے کان میں اذان پڑھنا شروع کر دی، اور اذان سنتے ہی اس کی پکڑ مجھ پر ڈھیلی ہونے لگی۔ اس کے بعد ان پیر صاحب نے مجھے پانی پلایا اور حفاظت کے لیے میرے ہاتھ میں ایک تعویذ باندھ دیا اور مجھ سے کہا کہ اسے مت اتارنا، یہ تعویذ تمہاری حفاظت کرے گا۔ جب تک یہ تعویذ تمہارے ہاتھ میں رہے گا تمہیں کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ ان سب کے بعد میرا دماغ بالکل بند ہو چکا تھا اور میری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بالکل ختم ہو گئی تھی۔ تبھی فیروز گاڑی لے کر آ گیا۔ اب وہ بالکل ٹھیک تھا، بالکل نارمل لگ رہا تھا، بلکہ اسے تو وہ سب کچھ یاد بھی نہیں تھا۔ اور پھر ہم اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ابھی ہم راستے میں ہی تھے کہ پھر سے فیروز نے کتے کی طرح غرانا شروع کر دیا۔ اس وقت مجھے فیروز کی وہ دھمکی یاد آئی۔ جب اس کے اوپر حاضری ہوئی تھی تو اس نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اگر تم فیروز کو کسی پیر کے پاس لے کر گئیں تو ہم سے برا کوئی نہ ہوگا۔ لیکن خدا کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ میں نے ان پیر صاحب کا دیا ہوا تعویذ ابھی بھی اپنے ہاتھ میں باندھا ہوا تھا، اس لیے اس نے مجھ سے کچھ نہیں کہا۔ لیکن اس بار میرے دل میں فیروز کو لے کر ایک عجیب سا ڈر پیدا ہو گیا، خاص کر تب سے جب سے وہ مجھ پر حملہ ور ہوا تھا۔ اب میں ایک عجیب سی کشمکش میں تھی
کہ اگر فیروز کے علاج کے لیے میں نہیں جاؤں گی تو اسے اور کون لے کر جائے گا۔ خیر وہ دن بڑی ہی مشکل سے گزرے، لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ ایک الگ ہی ماجرا تھا۔ اگلے دن جب وہ صبح سو کر اٹھا تو اس کی زبان بند تھی۔ وہ بولنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن کوئی آواز اس کے حلق سے نکل ہی نہیں رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی زبان بند کر دی گئی ہو، بالکل ہی ایک نئی آفت تھی۔ وہ بول ہی نہیں پا رہا تھا، اس لیے مجھے اسے فوراً ہی پیر صاحب کے پاس لے کر جانا تھا۔ لیکن میں ڈری ہوئی تھی اور گھر والے بھی بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، کیونکہ میں نے وہ ساری باتیں اپنے گھر میں بتا دی تھیں اور امی ابو خود بھی دیکھ رہے تھے کہ فیروز دن بہ دن حملہ ور ہوتا جا رہا ہے۔ اب اس کا ٹارگٹ بس میں ہی تھی۔ امی ابو سے وہ کچھ نہیں کہتا تھا۔ آپی ان دنوں میں اس کے لیے بہت رویا کرتی تھی اور بہت دعائیں بھی کرتی تھی، کیونکہ اس کا کریئر اور اس کی لائف دونوں ہی برباد ہونے کی کگار پر تھے۔ آپی میری ایک دوست تھی جو ہاسٹل میں رہا کرتی تھی۔ ان دنوں اس سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے اس کو یہ سارا ماجرا سنایا۔ آپی انسان اپنے دوستوں سے ہی اپنی بات کہتا ہے، وہی آپ کی مدد بھی کرتے ہیں، باقی رشتہ دار تو صرف مذاق بناتے ہیں۔ آپ کے رشتہ دار کبھی بھی آپ کی ترقی نہیں دیکھ سکتے۔ میں نے اپنی اس دوست سے کہا کہ اب میری سمجھ نہیں آتا کہ کیا کروں۔ تب اس نے مجھ سے کہا کہ تم کوئی بندہ ارینج کر لے جاؤ جو تمہارے اور فیروز کے ساتھ وہاں رہ سکے، کیونکہ ایک سے بھلے دو ہوتے ہیں اور دو میں تمہیں کوئی خطرہ بھی نہیں ہوگا۔ آپی فیروز اب تک مجھ پر اتنے حملے کر چکا تھا کہ اس کے بعد اس کے ساتھ اکیلے جانا میرے لیے کسی بھی صورت میں سیف نہیں تھا، کیونکہ اس نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ میرے اوپر حملہ کیا تھا، اور جس طرح سے اس نے مجھ پر حملہ کیا تھا یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ میں نے اپنی دوست سے کہا کہ کیا تم کسی ایسے بندے کو جانتی ہو؟ تو اس نے مجھ سے کہا کہ ایک آنٹی ہیں، وہ تمہارے ساتھ جا سکتی ہیں، میں ان سے بات کر دیکھتی ہوں۔ خیر میری دوست نے 2 دن میں ہی ان آنٹی سے بات کر انہیں میرے پاس بھیج دیا۔ جب وہ میرے پاس آئیں تو میں نے ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ میں نے انہیں وہ سب بتایا جو میں فیس کر رہی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ آنٹی اگر آپ یہ سب سننے کے بعد بھی میرے ساتھ چلنے کو تیار ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی، کیونکہ میرا بھائی اس وقت موت کے منہ میں ہے، میں اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ بیٹا جی آپ بے فکر رہیں، میں آپ کے بھائی کے ساتھ ضرور چلوں گی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر ہی کرے گا۔ آپی میں ان کی باتیں سن کر بہت مطمئن ہوئی۔ مجھے لگا کہ میرے لیے وہ اللہ کی طرف سے بھیجی گئی کوئی فرشتہ ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آنٹی آپ کی فیس کیا ہوگی؟ وہ بولی بیٹا جی فیس کیسی، جو آپ کو درست لگے وہ دے دینا۔ آپی مجھے اس وقت یہ لگا کہ اللہ کے نیک بندے ابھی بھی دنیا میں موجود ہیں، اور میں نے اسی وقت ان کو 15,000 روپے دے دیے اور کہا کہ ابھی میرے پاس اتنے ہی ہیں، باقی کا انتظام میں سفر سے آنے تک کر دوں گی۔ انہوں نے جزاک اللہ کہہ کر وہ روپے رکھ لیے۔ اچھا کیونکہ ان دنوں فیروز کی طبیعت بہت ہی خراب تھی، اس لیے میں نے اگلے دن ہی ان پیر صاحب کے یہاں کا ارادہ کیا۔ میں نے ان آنٹی کو بتا دیا تھا کہ وہ اپنا ضروری سامان اپنے ساتھ لے آئیں، کیونکہ ہم لوگ صبح نکلیں گے۔ لیکن فیروز کو ابھی تک میں نے کچھ نہیں بتایا تھا۔ ہم لوگ صبح جلدی اٹھ کر پیر صاحب کے آستانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ فیروز نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا، نہ ہی اس نے کچھ کہا، بس چپ چاپ آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ میں بھی حیران تھی کہ اس نے کچھ کہا کیوں نہیں، کیونکہ اب اس کے مزاج میں بہت زیادہ ضد آ گئی تھی۔ یہاں تک کہ اس نے مجھ سے ان آنٹی کے بارے میں کچھ بھی نہیں پوچھا کہ یہ کون ہیں اور ہم کہاں جا رہے ہیں۔ وہ بالکل خاموش تھا۔ وہ آنٹی میرے ساتھ کار میں بیٹھی ہلکی آواز میں قرآن کی تلاوت کر رہی تھی۔ اچانک فیروز انہیں دیکھ کر مسکرانے لگا۔ وہ لگاتار ان کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا، لیکن ان آنٹی نے اسے کچھ نہیں کہا، بلکہ وہ مجھے سمجھاتی رہی اور ہمت دیتی رہی۔ آپی کیونکہ ہم لوگ صبح جلدی نکل گئے تھے اس لیے ایک جگہ ہوٹل پر چائے کے لیے رکے۔ فیروز بھی میرے ساتھ ہی تھا۔ صبح کا وقت تھا اس لیے موسم بہت ہی خوشگوار لگ رہا تھا۔ چائے پی کر ہم لوگ دوبارہ اپنی منزل کی اور روانہ ہو گئے، لیکن بیچ راستے میں ہی اچانک ہماری گاڑی خراب ہو گئی۔ آس پاس کہیں بھی کوئی میکینک کی دکان نہیں تھی، چاروں طرف جنگل ہی جنگل تھا۔ اوپر سے فیروز کی حرکتیں بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ کبھی وہ خاموش بیٹھا تھا تو کبھی زور زور سے ہنسنے لگتا، کبھی اپنے منہ پر زور زور سے تھپڑ مارنے لگتا۔
حالانکہ آنٹی اس کے اوپر لگاتار نظر رکھے ہوئے تھی اور میں اس وقت یہ سوچ رہی تھی کہ اب کیا کیا جائے۔ تبھی اچانک کیا ہوتا ہے کہ فیروز نے تیزی سے جنگل کی اور بھاگنا شروع کر دیا۔ اسے بھاگتا دیکھ میرے پیروں کی زمین نکل گئی۔ مجھے اس کی حرکتیں دیکھ کر ہی لگ رہا تھا کہ وہ خود کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اسے بھاگتا دیکھ میں اس کے پیچھے اسے پکڑنے کے لیے بھاگی۔ وہ اتنا تیز بھاگ رہا تھا اور اس کے پیچھے میں تھی اور میرے پیچھے آنٹی بھاگ رہی تھی۔ آنٹی تو وہیں رک گئی کیونکہ ان کی سانس پھولنے لگی تھی، لیکن میرے پیروں میں تو ایسا تھا جیسے بجلی دوڑ رہی ہو۔ میں اسے آوازیں دیتی ہوئی لگاتار اس کے پیچھے بھاگ رہی تھی اور وہ ایسے پاگلوں کی طرح دوڑ رہا تھا کہ اسے کچھ نظر ہی کہاں آ رہا تھا، اور وہ اچانک ایک پیڑ سے ٹکرایا اور گر پڑا۔ اس کی ناک سے خون بہہ رہا تھا۔ میں بھی اس کے پاس وہیں بیٹھ گئی۔ بہت دیر تک ہم دونوں وہیں بیٹھے رہے اور پھر میں اسے سہارا دے کر اپنے ساتھ گاڑی تک لے کر آئی۔ پھر میں نے کسی طرح میکینک ارینج کیا اور شام تک کہیں جا کر گاڑی ٹھیک ہوئی۔ ہم لوگ صبح کے نکلے ہوئے تھے اور ہمیں شام ہو گئی تھی۔ صبح سے ہم لوگوں نے کچھ نہیں کھایا تھا اور تھکان بھی بہت زیادہ ہو گئی تھی۔ ہم لوگ ایک ہوٹل پر رکے۔ فیروز بھی ہمارے ساتھ ہی تھا۔ پھر وہاں ہم لوگ نے کھانا کھایا۔ فیروز نے بھی میرے ساتھ ہی کھانا کھایا۔ اس وقت وہ بالکل نارمل لگ رہا تھا کیونکہ اب شام ہو گئی تھی اور سورج چھپنے والا تھا، تو ہمیں لگا کہ اب تو پیر صاحب سے کل ہی ملاقات ہوگی۔ اس وقت موسم بہت ہی خوشگوار لگ رہا تھا۔ آنٹی اور میں باتیں کر رہے تھے۔ اس وقت ہم لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ آگے کتنی بڑی مصیبت آنے والی ہے۔ آپی ان پیر صاحب کے یہاں جاتے وقت راستے میں ایک لمبی ندی پڑتی تھی جس کے اوپر ایک پل بنا ہوا تھا۔ ہمیں اس پل سے ہو کر جانا پڑتا تھا۔ مجھے کچھ لوگوں نے بتایا تھا کہ جن لوگوں پر اثرات ہوتا ہے یہ ندی کراس کرتے وقت ان کا اثرات سارا یہیں رہ جاتا ہے، لیکن فیروز کے ساتھ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے وہ 2 بار پیر صاحب کے یہاں جاتے وقت وہ ندی کراس کر چکا تھا، لیکن اس کی طبیعت میں تو ذرا سا بھی سدھار نہیں ہوا تھا۔ خیر جب ہم لوگ اس پل سے گزر رہے تھے تو اچانک فیروز نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے گاڑی روکنے کا اشارہ کیا۔ اچھا پل سے سن سیٹ کا نظارہ اتنا خوبصورت لگ رہا تھا اور فیروز کو بھی نیچر بہت پسند تھا، اس لیے مجھے لگا کہ وہ سن سیٹ دیکھنا چاہتا ہے۔ میں نے پل پر سائیڈ میں گاڑی روک دی۔ فیروز گاڑی سے اترا، اس کے پیچھے میں بھی گاڑی سے اتری اور اچانک فیروز نے ندی میں چھلانگ لگا دی۔ یہ دیکھ کر میں شاکڈ رہ گئی کہ یہ کیا ہوا۔ آپی اس وقت مجھے لگا کہ آج میں نے اپنے بھائی کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا، اور بنا کچھ سوچے سمجھے میں بھی اس کے پیچھے ندی میں کود گئی۔ ہم دونوں کو جب ندی میں گرتے دیکھا تو آنٹی چلانے لگی، وہ بچاؤ بچاؤ چلا رہی تھی۔ اس وقت وہاں کچھ مچھوارے موجود تھے جو وہاں مچھلی پکڑنے اور بیچنے کا کام کرتے تھے۔ انہوں نے ہمیں ندی میں گرتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ انہوں نے فیروز اور مجھے ندی سے باہر نکالا۔ مجھے تو جلدی ہی ہوش آ گیا تھا، لیکن فیروز ابھی بھی بے ہوش ہی تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد میں پوری طرح کانپ رہی تھی۔ میرے اوپر اتنا خوف طاری ہو گیا تھا، میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ آپی ہم لوگ کی کنڈیشن اب یہ نہیں تھی کہ ہم لوگ پیر صاحب کے یہاں جاتے، اس لیے آنٹی نے کہا کہ ابھی گھر واپس چلو۔ آنٹی پورے راستے مجھے لگاتار سمجھا رہی تھی، وہ مجھے بہت ہمت دے رہی تھی، لیکن میں بہت ہی زیادہ ڈر گئی تھی۔ حالانکہ اس سے پہلے بھی فیروز نے بہت کچھ کیا تھا، لیکن آج میں بہت ڈری ہوئی تھی۔ ہم لوگ گھر پہنچے تو امی ابو جاگ چکے تھے، سب لوگ میرے پاس ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ امی مجھے سمجھا رہی تھی، مجھے دلاسا دے رہی تھی، لیکن میرا ڈر کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ آنٹی نے امی کو سفر کے دوران جو کچھ ہوا تھا وہ سب بتایا۔ پھر امی نے میرے اوپر دم کیا اور مجھے دم کیا ہوا پانی پلایا، اور پھر کہیں جا کر میرا خوف کچھ کم ہوا اور میں نارمل ہوئی۔ پھر ہم سب گھر والوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ ان پیر صاحب کے یہاں 6 ہفتے فیروز کو لے کر جانا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ وہ مخلوق بہت ہی زیادہ رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ اس لیے یہ کام ہمارے لیے ناممکن ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں کوئی نقصان اٹھانا پڑے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان کا علاج چھوڑ دیا جائے۔ علاج چھڑوانے کے بعد کچھ دن تو چیزیں نارمل رہیں، لیکن اس کے بعد فیروز پھر سے وہی حرکتیں کرنے لگا۔ ایک دفعہ کچھ یوں ہوا کہ اس کے اوپر حاضری تھی تو امی اس کے اوپر دم کرنے لگی۔
लेकिन फ़िरोज़ बार बार इन्हें मना कर रहा था। वो कह रहा था कि आप दम ना करें वरना आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। लेकिन अम्मी को कौन समझाए, और फिर औलाद का मसला ही ऐसा होता है कि वो डटी रही। आप ही उसी दिन शाम के वक्त जब अम्मी छत पर कपड़े फैला रही थी तो अचानक उनका पैर फिसल गया और वो सीढ़ियों से गिरकर ज़ख्मी हो गईं। आप लोग ये सुनकर हैरान रह जाएंगे कि फ़िरोज़ अम्मी को इस हाल में देखकर हंस रहा था। भला कोई बेटा अपनी माँ के ज़ख्मी होने पर कहकहा लगाता है, लेकिन वो तो ज़ोर ज़ोर से हंस रहा था और एक ही बात को बार बार कहे जा रहा था कि मैंने आप लोगों से कहा था ना कि ना ही मेरा इलाज करवाओ और ना ही मेरे ऊपर दम किया करो। अगर करोगे तो आप सब ऐसे ही नुकसान उठाओगे। अब हम सब ने फ़िरोज़ को उसके हाल पर ही छोड़ दिया था। अब घर में कोई उससे कुछ नहीं कहता था। एक दिन मेरी एक दोस्त मुझसे मिलने आई और उससे मैंने सारे हालात बताए और उसे फ़िरोज़ के बारे में बताते हुए मैं रोने लगी। खैर मेरी दोस्त ने मुझे बहुत तसल्ली दी। उसने मुझे एक पीर साहब के बारे में बताया। उसने बताया कि वो प्रोफेशनल पीर नहीं हैं, बल्कि उनका बहुत बड़ा कारोबार है और वो सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए और लोगों की मदद के लिए अगर कोई उनके पास जाता है तो वो उसका इलाज कर देते हैं। उसने मुझसे कहा कि तुम फ़िरोज़ को उन्हीं को दिखाओ। मैंने घर में ये बात किसी को नहीं बताई कि मैं फ़िरोज़ को उन पीर साहब के यहाँ ले जाना चाहती हूँ, क्योंकि ये जो मखलूक होती है ये चुपके से हमारी बातें सुन लेती है और अगर फ़िरोज़ को पता चल जाता तो वो मेरे साथ कभी नहीं जाता। इसलिए मैंने इसे राज ही रखा। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये था कि फ़िरोज़ को किस बहाने से उन पीर साहब के पास लेकर जाया जाए। फिर मैंने फ़िरोज़ से एक बहाना बनाया कि मेरी एक दोस्त की शादी है और क्योंकि मैं शादी में नहीं जा पाऊँगी इसलिए आज उससे मिलने जा रही हूँ, तुम भी मेरे साथ चलो। जिस दोस्त का मैंने नाम लिया था फ़िरोज़ उसे जानता था और वो कई बार हमारे घर आ चुकी थी और फ़िरोज़ भी मेरे साथ उसके घर जा चुका था, इसलिए वो राज़ी हो गया। जैसे ही मैं फ़िरोज़ को लेकर उन पीर साहब के आस्ताने में पहुंची, फ़िरोज़ के पैर वहीं जम गए और वो एकदम पत्थर सा हो गया। लेकिन वो पीर साहब बहुत ही हमदर्द इंसान थे। वो मुस्कुराते हुए हमारे पास आए और उन्होंने फ़िरोज़ का हाथ थाम लिया। जैसे ही उन्होंने फ़िरोज़ का हाथ पकड़ा, उसके गले से दोबारा से वो कुत्ते की आवाज़ें आना शुरू हो गई। पीर साहब ने उसे एक जगह बैठा दिया और पढ़ाई करने लगे। अभी वो पढ़ाई कर ही रहे थे कि फ़िरोज़ एकदम खड़ा हो गया और उन पीर साहब पर हमलावर होने लगा। लेकिन जैसे ही उसने उन पीर साहब के ऊपर हमला किया, उस वक्त ऐसा लगा कि जैसे फ़िरोज़ को किसी ने उठाकर बहुत ही ज़ोर से पीछे की ओर फेंका और वो दीवार से टकराया। उसके बाद ऐसा लगा कि जैसे किसी ने उसके दोनों हाथ पीछे की ओर बांध दिए। उस वक्त वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था कि मेरा हाथ छोड़ दे, नहीं तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। मैं एक कोने में खामोश बैठी ये सब देख रही थी। फ़िरोज़ के दोनों हाथ पीछे की ओर बंधे हुए थे और वो उन्हें खोल ही नहीं पा रहा था। फ़िरोज़ को इस हालत में इस तरह देखकर ये साफ पता चल रहा था कि उसके ऊपर जो मखलूक थी उसे पीर साहब ने पकड़ रखा था। उन पीर साहब के साथ एक और उनका शागिर्द भी मौजूद था जो पीर साहब के साथ बराबर पढ़ाई कर रहा था। उस वक्त फ़िरोज़ अपने गले से कुत्ते की भयानक आवाज़ें निकाल रहा था। ये आवाज़ें किसी एक जानवर की नहीं थी, बल्कि ऐसा लग रहा था कि दो जानवर आपस में लड़ रहे हों। फ़िरोज़ के मुंह से लार गिर रही थी और वो चारों हाथ पैर टिकाए ज़मीन पर इस तरह बैठा था जैसे कि कोई जानवर बैठा हो, और फिर अचानक वो हवा में उछलने लगा। ऐसा लग रहा था कि किसी ने उसे हवा में टांग रखा है और उसके मुंह से अजीब सी ऐफ ऐफ की आवाज़ें निकल रही थीं और फिर कुछ ही देर में वो छटपटाता हुआ ज़मीन पर गिरा और बेहोश हो गया। अब उसके हाथ खुल चुके थे और वो फटी फटी निगाहों से चारों तरफ देख रहा था, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि कोई इंसान जब होश में आता है तब देखता है। वो अपने आसपास की चीज़ों को पहचानने की कोशिश कर रहा था। पीर साहब फ़िरोज़ को देखकर मुस्कुराने लगे और उसके सर पर हाथ रखते हुए मुझसे बोले, अब इसे घर ले जाओ। मैं उस वक्त खामोशी से फ़िरोज़ को लेकर घर आ गई। घर आकर फ़िरोज़ बिल्कुल नॉर्मल था,
लेकिन उसे वीकनेस बहुत ज़्यादा हो गई थी। लेकिन मेरे दिल में फ़िरोज़ को लेकर कई सवाल थे और फिर मुझे पीर साहब का हदिया भी देना था, इसलिए मैं अगले दिन ही उनसे मिलने चली गई। लेकिन उन पीर साहब ने किसी भी तरह का हदिया लेने से इनकार कर दिया और उन्होंने मुझसे कहा कि जो कुछ होना था वो हो गया, इंशाल्लाह अब सब बेहतर होगा, इसलिए जो हुआ है उसे भूल जाओ। आप ही पीर साहब से मुलाकात कर मैं घर आ गई और फ़िरोज़ धीरे धीरे बिल्कुल ठीक हो गया। आप ही इस वाक़ये को कई साल गुजर चुके हैं। फ़िरोज़ अब बिल्कुल ठीक है और बहुत बड़ा बिजनेस चलाता है। अब सब कुछ ठीक है। जब मैं कभी इंडिया आती हूँ तो फ़िरोज़ और मैं आज भी उन पीर साहब के आस्थाने ज़रूर जाते हैं। हालांकि अब वो पीर साहब हयात नहीं हैं, लेकिन आज फ़िरोज़ उन्हीं की वजह से हम सब के साथ है। आप ही अल्लाह ने उन पीर साहब को हमारे लिए एक फ़रिश्ता बनाकर भेजा था। मैंने कई बार अम्मी से पूछा भी कि अम्मी, आपका ऐसा कौन सा जानी दुश्मन था जिसने आपको इतनी तकलीफ़ देना चाही? तो अम्मी ने बताया कि जब फ़िरोज़ मेरे पेट में था तब किसी ने उनके कपड़े काट लिए थे, लेकिन वो कौन था ये वो नहीं जानती। लेकिन अब ये सारी बातें पुरानी हो चुकी हैं और फ़िरोज़ भी खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहा है, इसलिए अब इन बातों का कोई मतलब नहीं रह जाता। जो जैसा करता है वो वैसा ही अपने आगे रखता है।